मिस्टर्स न्यू चैप्टर स्टार्ट कराओ चैप्टर नंबर 17 बायोटेक्नोलॉजी मिस्टर्स पर इन बायोटेक्नोलॉजी डिफिनीशन होगा सही शवा चे बायोटेक्नोलॉजी तशी तवी आई इस पे मिस्टर्स आज कत्तोस न सेक पता होगा चे बायोटेक्नोलॉजी ससो उकड़ल सही शवा मतलब बायोटेक्नोलॉजी ससो उकड़ला अवल से मिस्टर्स एग्जांपल पे देओ खाली बायोटेक्नोलॉजी डिफिनीशन को मिस्टर्स कराओ चे क्यों नहीं लिदल नशी बेबी आई सही शवा बोलो हम लिदल शी कसई बचो ए बायोटेक्नोलॉजी मिस्टर्स सही कराओ डिफिनीशन कराओ चे असल बायोटेक्नोलॉजी भी आई तशीता सही शवा इस पे दे मिस्टर्स एग्जांपल वो खाली चे आया बायोटेक्नोलॉजी ससो उकड़ल सही शवा बायोटेक्नोलॉजी ससो उकड़ला आज कच्चा पदर ना उकड़े बायोटेक्नोलॉजी सो उकड़ल सब करता है हाँ ए बच्चों का चेहरा तो से एग्जांपल वो खलाई तो तय बायोटेक्नोलॉजी से शायद करल हाँ कसई बच्चों तो से 10 वेता बोली के 65% बायोटेक्नोलॉजी आर यूज्ड इन मेडिसन फील्ड मतलब 65% बायोटेक्नोलॉजी जी कीमत दा मिस्टर्स मेडिसन फील्ड से इस्तेमाल हुई सेमरा 65% यानी बच्चों नंबर 1 में तो जावे बोली कि 65% बायो टेक्नोलॉजी आर यूज्ड इन अ पत्री से बच्चों इन मेडिसन फील्ड का पारिया फील्ड मतलब 65% बायोटेक्नोलॉजी की कीमत दो आमी तो पत्री से इस्तेमाल हुई पर मेडिसन से इस्तेमाल हुई सही शवा यो साइंटिस्ट होचे एक नोमो जेनेटिक तो सही हो जेनेटिक ची कीमो दे तशाय उकल प्रोड्यूस दे फर्स्ट प्रोड्यूस करो तशाया प्रोड्यूस इंसुलिन हार्मोन्स पर सेम राशे इन 1982 से पर 1982 से जेनेटिक चे कीमो फर्स्ट इंसुलिन हार्मोन्स द डिस्कवर कराओ सही शवा जब बॉडी से इंसान पर बॉडी से सही मेंटेनेंस होती ग्लूकोज लेवल मेंटेनेंस होती पर पैसे ही बचो एक दिन बाद बायोटेक्नोलॉजी बलदाहा उकड़ल चे और 20 disease has been treatments मतलब दे 200 बीमारी डिजीज की किम ट्रीटमेंट्स था पास मेन के दादी चाहते थे बायोटेक्नोलॉजी लखसना 10 तमला मेडिसिन जो सुविधि छे ए डिजीज तशाई छी ए डिजीज मतलब मी तो ए डिजीज तशाई बकी इलाज पकी सही छवा 20 डिजीज 200 डिजीज 10 तमला दी जे मतलब आगा मेडिसिन मी तो फिर कई पेशेंट तछे आगा थ्री पोजा सरा प्रिपेयर दी बायोटेक्नोलॉजी पोजा सरा सही छवा बच्चो बली एक तशाई उकड़ल हां وشاي प्रोटियोमिक्स ये जोड़ कर प्रोटियोमिक्स बेटा नहीं लका पजना फीमेल शे दे शौदे कमी सही शवा मुख्तलिफ किस्म इलेक्ट्रॉन दे इलेक्ट्रोदा समना वगैरह तो शायद तरह प्रोड्यूस कर ना पदे मार्केट से मिला वेजी सही शवा केस में लेक्टेट मिला वेजी बची दादा तरी पोजा सरा बायोटेक्नोलॉजी पोजा सरा पपई होई बच्चों बायोटेक्नोलॉजी मिस्टो ससोकल नंबर 5 था बायोटेक्नोलॉजी मिस्टो ससोकल जीन क्लोनिंग ये ओकड़ो जीन क्लोनिंग असल बच्चों यही कॉपी ए जीन का पे ये जोड़े करे यो जीन दा आदत पचार दा तोता सही शवा एक लॉट ऑफ कॉपी मिला वेरी दस एक को बायोटेक्नोलॉजी को का नहीं को बल बच्चों तो सही उकड़ला स्टीम सेल थेरेपी ये उकड़ा स्टीम सेल थेरेपी लगा देश मतलब दबा थेरेपी असल इलाज था यही लगा फॉर एग्जांपल ए मीट तो स्किन दो स्किन इट मीन्स पदे अखपले स्किन सेल दी आवे तो सही जोड़ा भी स्किन में जोड़ा भी बोन से एन अखपले बोन सेल दी आवे बोन जोड़ा भी सही शवा 10 इंसान ब्रेन चे कीमदा सही शवा
پیش چې کیمه برین نیوران دي اټ مینز اب څه جوړوي برین ارګن به جوړوي دا سمونه ده هر شي د پر خپل سیلز وی کنه وی لکه فار ایگزامپل دای وایم چې سره کسي ټیشوز دو لیټ سپوز ته کنسیډر کا چې دا څه دو ټیشوز دو په ټیشو شي می سره څه وی سیلز وی از دا سیل اټ مینز چې کیمه دا سیلز جوړې شوې دي ا دې پر څه وی سټیم سیلز وی دا اصل اتري نه جوړې شوې دي سټیم سیل نه جوړې شوې دي کچر ته سټیم سیل خرو پښه اټ مینز دا ټیشو به نه جوړېږي صحیح شو کا سټیم سیل خرو پښه اټ مینز دا ټیشو به نه جوړېږي دا سمونه په هر ټیشو شي وا سټیم سیلز وی یو مادر سیلز وی په دې خو چې ا سلیکټیوټ کیږي ول مزید نه را سیل جوړاوي اس چې دا سټیم سیل د خرو پښه اټ مینز دا ټیشو به نه جوړېږي اس په دغه سټیم سیل شاده است شي وکړل چینجز یو کړل په جین شي ټیک یې کړه چې دا ټیشو شي کو जोड़ा को द से को बचो बायोटेक्नोलॉजी को का नको सही को बायोटेक्नोलॉजी स्टीम सेल्स थेरेपी ये उकड़ा जीन क्लोनिंग ये उकड़ लो सही शवा मुख्तलिफ किस्म फर्मेंटेशंस को का नको फर्मेंटेशन मुंदे मी तो सही जोड़ावी अल्कोहल शुअल शराब शुअल दवा करे सेक द बायोटेक्नोलॉजी दो का न दो फर्मेंटेशन सिकिम दा टोले मी तो सरा बचो सही शवा बायोटेक्नोलॉजी पता हो विदरता چې څوک بل نه کوي بایوټیکنالوژي سو کړل دا خو ورته ویل شي چې 65% میتو سی په میډیسن شي یوز کوي جنیټیک چې کیمو فرست انسولین د پروډوس کړهو د 200 ډیزیز علاج چې کیم دا پروټیومیک چې کیم دا جین کلونینګ چې کیم دا سټیم سیل تھراپی چې کیم دی فرمنټیشن چې کیم شول مختلف قسم پروډکټ میستوس په جوړوي دا تشریح وجه سره بایو ټیکنالوژي په وجه سره پرین میستوس فیلډ کړی وي ترې مې کړی وي فیلډ مې کړی وي امپورټنس اف بایوټیکنالوژي خود د هر یو فیلډ به ز الګ الګ मतलब امپورټنس ایکسپلین کوم په پی خو یا اول سره بچو میستوس کړی و ریډ بایوټیکنالوژي ا د فیلډ چې کیمو هغه می سره څای و ریډ فیلډ وو څای و ریډ فیلډ دا څه ویلی وی بچو ریډ فیلډ می تو ویلی چې څه پر اپلای کوي انیملز پر لکه یو انسان دا ممونه یو انسان دا هیومن دا دای چرسی شو چارلز مارس وای بورډر موډر وای صحیح شو کیسه بورډر سکوي دا ستو کنه دو اس اوه ته اتشي پوجا سره اړوي دا سمونه ویکسینز روغل چې هغه ویکسین میشتوس د سموکرز ته ور کی هغه د سینګریټ نه خپل تشي شي ووري صحیح شو ویل چې دا تی جوړ شو دا اې دې پر دی ویکسین جوړ کړل صحیح جوړ کړل ویکسین جوړ کړل اس دا سمونه ویکسینز روتل چې یو انسان د چارلز مارس نه پرېږ دی او اې ته تشي کې انجیکټ کې ستنورته ولګوي هغه ویکسین ته ورته تشي کې انجیکټ کې الریډي ودای د سموک تشي کو پریویش دی یعنی ویکسینز آر پروډوس پر ریډ فیلډ سے ریډ بایوټیکنالوژي دا وکړه چې د ویکسین پروډوس کړل او هغه ویکسین میشتو څه کی چې ګیو اف تشایا سموکینګ ا دې پر میشتو استعمال فرست وان امیشتو سره دې تشای دا یعنی ویکسینز آر پروډوس ویکسینز آر تشایا پروډوس to give off تشایا smoking to give off تشایا smoking چې دای سینګټ پرېږ دي اې دې پر میشتو څه ور کی ویکسین ور کی ته چاو کړل ریډ بایوټیکنالوژي وکړل صحیح شو بل یې بچو انټرفیران جوړ کړل تشای جوړ کړل بچو انټرفیران لیدر شي کا دیر इंटरफेरेंस बच्चों इंटरफेरेंस चा जोड़ करला इधर रीड बायोटेक्नोलॉजी जोड़ कर इंटरफेरेंस मिस तो एहे तवे 10 नंबर मेडिसिन दी चमी तो सीधे कैंसर दे पूरा इस्तेमाल आवी दाना को सब चावो ने कैंसर बोला कि दो एदे पूरा मिस तो ड्राइवर कवी इंटरफेरेंस इज द इंटरफेरेंस मिस तो जोड़ा वाइशी हां ती जोड़ा वाइशी हो से कोई जोड़ावी बायोटेक्नोलॉजी वे जोड़ावी जोड़ावाई हो बायोटेक्नोलॉजी वे जोड़ावी चेत्री दे पूरा यूज के दल बाचू a cancer patients de pora सही शवा लीडर शी नशी लीडर एज के सही बच्चों ए दिन अब द थर्ड वन तशा उकरला ह्यूमन फैक्टर 4 ये बच्चों जोड़ कर रीड बायोटेक्नोलॉजी तशा जोड़ कर ह्यूमन फैक्टर 4 चिपकीम इंसान शे आज का अच्छा पता नौकर चे ह्यूमन फैक्टर 4 दे 3 दे परा दी बाचू ब्लड क्लॉटिंग दे परा ब्लड क्लॉटिंग वेले गली यही ब्लड क्लॉटिंग जा लका फॉर एग्जांपल जा खबर आता का कसा का दीरा दुल्हन के बच्चों में जो सही दा युवा गुता दो उंगली दो सही शवा ए सिकला दा दास्ता मरा सही शवा जख्मी शवा
ऑलरेडी बच्चों देना ब्लड वधी का ना वधी 10 नंबर ब्लड में तो सही वधी बाहर में वधी हो पदे ब्लड से इनना 10 नंबर फैक्टर्स दीचे आ रोटी वो द ब्लड तो सही को उधर आवी के 50 दे ह्यूमन फैक्टर 4 कमी भी एक ब्लड न दारी इधर ही हेमोफीलिया इधर तो बच्चों से सही भाई हेमोफीलिया दास डिजीज दो चे पदेश ब्लड न दारी हेमोफीलिया सही शवा ब्लड पर से दारी ना ब्लड रावनावी चे योगर दादे अजो इतशाईशी जख्मीशी द ब्लड में बार बार जारी हुई चे दे किम इंसान शा दे ह्यूमन फैक्टर 4 कमी हुई ए द ब्लड चे जख्मी मतलब जोई आर्गन ये जख्मी शो आहा ब्लड में दारी ना इधे पर अच्छा जोड़ कर ला ह्यूमन फैक्टर 4 ये जोड़ कर ला वो आ ह्यूमन फैक्टर 4 सो को बचो आहा ब्लड तो सही को उदाहरण हुई पपे इशया 10 नंबर डिवाइस ये जोकल चे आहा सही हुई कैंसर फ्री हुई लकमी तो उसमें मेजॉरिटी अक्सर जना खलक हुई चे द एक्सरे मा का कैंसर कास कवी वेली मेदी यानी फ्री फ्रॉम कैंसर रिस्क डिवाइस बचो डिवाइस अर्थ प्रोड्यूस 10 नंबर डिवाइस ये प्रोड्यूस कर आगा कैंसर न कास कवी दछाओ कर बायो टेक्नोलॉजी हो की में बायोटेक्नोलॉजी रीड बायोटेक्नोलॉजी दा इंपॉर्टेंस दी द टोल बचो तो सही इंपॉर्टेंस दी खाली गुशी गुशी दता बयाना हो और फिर देखो द टोल तो सही मी तो सरा इंपॉर्टेंट फल 10 नंबर मशीनी ने जोड़ कर ला चे आगा तो सही हुई कैंसर में नकास का का एक्सरेज में पतोतला हो कैंसर में नकास का लका जना दसे मेजॉरिटी डिवाइस ता चे आहा दे कैंसर कास कावले चांसेस तो सही हुई जियोतवी हो रीड बायोटेक्नोलॉजी 10 नंबर डिवाइस पेश कर ला चे तो तवे दे कैंसर मतलब चांसेस नो चे का कैंसर चांसेस भी सही करता काम भी करता बच्चों पर ये सो कर रीड बायोटेक्नोलॉजी हां सोमेटोस्टेटिन ये बच्चों जोड़ कर सोमेटो दावे तो सुई सोमेटोस्टेटिन हार्मोन दी ग्लास नमोना लका जा खबर था का तो उस पर क्लास से शोर लगी अकड़ा था सही फा टीचर न दार खला इंतहाई शोर की दे क्लास तो अच्छा न करना हुआ था तो सही खामोश ए तो से पर यूज से सोमेटोस्टेटिन शुआ वेले चे इंसान से चेकला ग्रोथ हार्मोन जियोत रिलीज दाई वा डिसऑर्डर दो का न दो इंतहाई चकचगा एक चके खाल के बिया नुकसान यादा सही शुआ बिया एदे पूरा दे सोमेटोस्टेटिन हार्मोन्स वेर कर तशा वेर करला सोमेटोस्टेटिन हार्मोन्स वेर कर मतलब दा को युवा रे जी इंसान तना सिहातु के बलाव रे सी न पवाले के इदत सही माड़ा आई इधर वेग में आया दाखो सर जीपल मांग का मतलब तू तो सदा ली दश दाखो सदर वेग गई काना तरिश्तीना शवे चे दोले दे रुका तर वदर हुई खानदल दाखो सबक न ये देखो माइंड बलना मुरादा ये देखो माइंड दा सोची दा जज्बे चेरता त्रीमा इधर दा शक्ल अंदा तो उसदा शक्ल जैसा बकवी मां से अच्छा बोला था जेडर खुशी का हो मैं शक्ल दा कसई बचो सोमेटोस्टेटिन हार्मोन सी कीमदा सोमेटोस्टेटिन दा दासा मोना हार्मोन दी आहा ग्रोथ हार्मोन जा लका इंसान पर बॉडी से तसई रिलीज हुआ ग्रोथ हार्मोन बचो रिलीज हुआ तसई रिलीज हुआ ग्रोथ हार्मोन जा इस आहा एक्सेस से कीम ग्रोथ हार्मोन्स दी आगा स्टॉप कवी से के स्टॉप कवी सोमेटोस्टेटिन पपेशया चेजियोत रिलीज इन दशी बेले चिदा हच्चक इंसानों जी कीमदा आयो था दो डिजीज दो डिसऑर्डर तो इधर से पेश है द डेयर दी रीड बायोटेक्नोलॉजी ए दिन बच्चों दिन बदर हुआ था तशाया ब्लू बायोटेक्नोलॉजी ब्लू आ ऐसे मीच तो कसी सेकंड वन ब्लू फील्ड युवा खबर दो माड़ा ब्लू फील्ड मीच तो से 3 दे पूरा इस्तेमाल होला मेरीन लाइफ से पूरा जरूरी दे कुरान टक करना था मो आदि का रीड लिख लियो वेदुल तक के ग्रीन लिखा एग्जैक्ट व्हाइट ये लिखा युवा खबर दो से दे कुरान टक होना दा सही शो बच्चों में तो 10 वेले दा मेरीन लाइफ ते पूरा मीच तो से अप्लाई गई इधर पूरा मेरीन लाइफ यानी ब्लू बायोटेक्नोलॉजी दाव कडला ट्रांसजेनिक मतलब मीच तो सही जोड़ ट्रांसजेनिक फिश रोकल
ا دې په جین میشتو څه کړو چینج کړو ا دې ریپروډکشن ریټ میشتو زیات کړو چې فار ایگزامپل چې شډر په یو سیزن چې میشتو شډر فیش ملاو شي ا دې ټرانزجینیک فیش ویلې چې ټرانزجینیک فیش نه میشتو څه روخلې سورس اف انرژي نه روخلې کنه روخلې ویلې چې په دې فیش نه میشتو څه چې د کیمه ایویان ګلې روزي وټامن ای چې کیم دی پشه وړلې مې دی ایویان ګلې د سره ګلې ملاوي وټامن ای دا ته نه جوړوي ا فیش نه جوړوي وټامن ای وټامن ډي وټامن ای دا ټول ته نه جوړېږي فیش نه خو سې نه جوړوي بلو بایوټیکنالوژي صحیح شو دا امپورټنٹ دی بچو صحیح شو تاسو راوستل نمبر 1 ټرانزجینیک فیش ټرانزجینیک فیش ا ته وایي چې ا دې په دې جین شته شای وکړه چینج یې راوستل چې د ریپروډکشن ریټ یې زیات کړو او هغه جین شي چینج یې راوستل چې کیمیا ته شای راوستل مطلب غټ فیش په میشتو سا لکه کیمیا ټیمیا کامی انتهایی په 40-35 دن سے دما فیش تو دیر کو اور پھر خو اتری دے پورا انرجی سورسز دے پورا میشتو سے اتری دے پورا استعمال ہوئی انرجی سورسز دے پورا استعمال ہوئی انرجی سورسز نه مطلب بچو بلی ته پورا استعمال ہوئی چې هیومن هیلث چې کیم دا چې دا میشتو څه کی په امپروو کی پھر خو هیومن هیلث میشتو بچو څه کی په امپروو کی هیومن هیلث چې عامي څه څه کی په امپروو کی دا ټول چا وکړل بلو فیلډ صحیح شو او دا میشتو څه پورا استعمال ہوئی ا میرین لایف ته پورا تھرڈ ون میشتو سویلی واته شایا green biotechnology third one means to very green field is green field so there importance the shaidi the green field de pura sahi shwa a green field importance the shaidi और फिर देखो a green field importance shaidi sek wo shay importance chide to shay okra uses of the shaya fossil fuels like amistos for example a dog نه تشای رو خلی plants में روخستو animals में روخستو بیا دې دوا برا میشتو تشای کی recycling کی کا نہیں ہے کی اور پھر ہو اس کا صحیح بچو uses of تشایا fossil fuel uses of fossil fuel بلی بچو سو وکړل uses of fossil fuel نه بلی سو وکړل لکه تاسو لیدلی په دې زنا پارکې لګولې وي د هوا په وجه سره مطلب ټرباین چې لګولې چې وایند ټرباین وته الکتریسيټي بجلی زنا د به په وجه سره دا ټول ته شي دی گرین بایو ټیکنالوژي تو کنه تو یعنی وایند ویند هوا کو په نه یا ټرباین دا هارد ټرباین دی بچو لګولې وي ته شي لګولې وي هارد ټرباین دی لګولې چې هغه هوا پر درې هغه ټرباین دا سمونه شي ور کوي موومېنټس ور کوي چې کله موومېنټس ور کوي د په وجه سره شي پروډوس کیږي बिजली इलेक्ट्रिसिटी دا ټول ته شي دی میچو سره گرین فیلډ بایو ټیکنالوژي دو صحیح شو بل بچو تسی په وجه سره هایډرو الکتریسيټي چې د به په وجه سره شي پروډوس کې الکتریسيټي دا ټول بچو میچو سره شي دو گرین بایو ټیکنالوژي دو کنه دو گرین فیلډ دا کنه دا د امپورټنس دی صحیح شو بیا دنه ودا بچو ته شي وکړل دی हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ना बता वाइंड टर्बाइन जी कीम द यूजेस ऑफ फॉसिल फ्यूल्स बिया तो शाई उकड़ल वो शाई हाँ नो फूड बायो फर्टिलाइजर को पेशा नहीं बायो फर्टिलाइजर द यूरिया सोना यूरिया द स्पिना तेरा सरा मिश्त उस पे देगा फासले ते दा फार्मर के सान जी कीम दा इस्तेमाल हवी का नहीं इस्तेमाल हवी द थोड़ा बचो तो सही दो ग्रीन फील्ड का ना द ग्रीन बायो टेक्नोलॉजी में से एग्रीकल्चर से पर मैं यूज का वाला बायो फर्टिलाइजर्स दा मुख्तलिफ किस्म यूरिया सोना यूरिया दवा करे इस्तेमाली का नहीं इस्तेमाली बायो फर्टिलाइजर ची कीम शोल हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कीम शोल वाइंड टर्बाइन ची कीम शोल यूजेस ऑफ फॉसिल फ्यूल द टोल बचु चाउ कल ग्रीन फील्ड फोर्थ वन एमी जो सरा छाईवा वाइट वा छाईवा बचु वाइट बायोटेक्नोलॉजी वाइट फील्ड सो कल बचु वाइट फील्ड ची कीम दी इंतहाई हार्ड मशीनी ने जोड़ कल सही शो वो एगे मशीन में बचु तो सही कल چې د कार्बन डाइऑक्साइड چې کیم د اټماسفیر نه اوی رنیولو او اټماسفیر به تشای کولو صفا کولو از دا می سره تشای شو یو انوایرنمنت اکونومیک پروفیټ شو کنه شو انوایرنمنټل پروفیټ شول کنه شو ولا په پیړی هو د ټول میشو پتری سټډي کوي
په وایټ فیلډ سے یعنی اکنامکس پروفټس economic profits بیا می سره بچو ته صحیح ده economic profit نه بدل صحیح ده environmentals profit په پیښوي environmental profit یا شو صحیح شو economics profit چې کیم دي او environmental دا ټول می تو سره صحیح دو وایټ فیلډ بایو ټیکنالوژي دا ډیر ده اوکې سبو انټرمیټس فرمنټیشن دی په دې باندې